नाज़रीन, आज ईद के दूसरे दिन अमेरिका की जानिब से ईरान पर दो बड़े खौफनाक किस्म के हमले किए जा चुके हैं और साथ साथ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ओमान को भी मुकम्मल तौर पर तबाह करने के हवाले से एक खौफनाक किस्म की धमकी दे दी है। नाज़रीन, आखिरकार पाकिस्तान की सालसी में अगर मुज़ाकरात कामयाब हो रहे थे तो क्यों अमेरिका ने आज ये हमला किया है? ईरान ने क्या रद्दमल दिया है और ईरान ने कैसे तबाही मचाई है, इसकी भी मुकम्मल तफसीलात आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। आज तारीख है 28 मई 2026 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि पिछले काफ़ी अरसे से पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल अमेरिका और ईरान के दरमियान मुकम्मल तौर पर जंगबंदी और एक अच्छे मुज़ाकरात के ज़रिए जो हैं एक माहिदे की जानिब पे दोनों ममालिक को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल कोशिशें जारी है। लेकिन इस वक़्त पाकिस्तान की जहाँ एक जानिब मुज़ाकरात को कामयाब बनाने की कोशिश है, वहीं दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आए रोज़ से वो ईरान को धमकियों का सिलसिला भी जारी रखा हुआ है और साथ-साथ अब हमले भी दोबारा ईरान के ऊपर शुरू किए जा चुके हैं अमेरिका की जानिब से। नाज़रीन, आज अमेरिका की जानिब से एक तो अपना हारमूज के एरिया पर एक हमला किया गया है और उसके साथ साथ ईरान के अंदर जो है वो बंदर अब्बास के एरिया पर जो हैं अमेरिका की जानिब से हमले किए गए हैं। नाज़रीन, ये जो इस वक्त अमेरिकी सदर की जानिब से धमकियां और फिर अमेरिका की जानिब से ईरान पर जो हमले किए जा रहे हैं, इसके दो बड़े मकासद हैं। एक तो अमेरिका का ये मकसद है कि किसी तरीके से ईरान को प्रेशराइज किया जाए और ईरान को दबाव में लाकर वो सब कुछ मनवाया जाए जो अमेरिका चाहता है, यानी ईरान को प्रेशर में लाकर अंडर प्रेशर जो है एक ऐसा वायदा किया जाए जो अमेरिका के मुफाद में हो। और फिर साथ साथ दूसरा मकसद ये है कि अपना हारमुज को दोबारा पुरानी पोजीशन पर अमेरिका बहाल करना चाहता है और इन हमलों के दौरान ही अपनी तिजारती जो जहाज थे वो गुजारने की अमेरिका नाकाम कोशिश कर रहा है। नाजरीन, आप लोगों को मालूम है कि 2 रोज कबल अमेरिकी सदर ने गैर मामूली एक काबीना का इजलास बुलाया था। उस इजलास के दौरान उन्होंने ये कहा कि हम ईरान के साथ कोई ऐसा हम माहिदा नहीं करेंगे, मैं एक ऐसे माहिदे पर दस्तखत बिल्कुल नहीं करूंगा जिसमें अमेरिका के मुफादात जो हैं वो हासिल हम न कर सकें। हम मुकम्मल तौर पर अपने वो तमाम जो मकासद हैं, जो तमाम हमारे अहदाफ हैं, जो हमारे मुफादात हैं, वो हासिल हर सूरत जो हैं हम करेंगे, तब जाकर हम ये माहिदा जो हैं करेंगे और माहिदे पर हम दस्तखत करेंगे। और ये भी साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप ने उस काबीना के इजलास के दौरान कहा कि हम ईरान के पास जो 60 किलोग्राम जो अफजुदा यूरेनियम है वो हम हासिल करेंगे। यानी फिर डिमांड किया कि अमेरिका को ईरान जो है अफजुदा यूरेनियम हवाला करें या फिर हम एक न्यूट्रल कमीशन के जरिए जो हैं उस अफजुदा यूरेनियम को हासिल करने के बाद हम मुकम्मल तौर पर तबाह कर लेंगे और अपने हारमूज को हम अपनी मर्जी से वापस दोबारा पुरानी जो पोजीशन है उस पर बहाल करेंगे। ये तो इनकी डिमांड्स हैं, ये इनके मुफादात हैं, ये इनकी कोशिश है। लेकिन दूसरी जानिब ईरान के लिए न तो उनके मुंजमद असासों को उस तरीके से बहाल करना चाहता है अमेरिका और न तो ईरान को जो पाबंदियों का सामना है उन पाबंदियों पर कमी करने के हवाले से कोई इकदाम उठाए जा रहे हैं। यानी अमेरिका वन साइडेड अपने तमाम मकासद हासिल करने की इस वक्त नाकाम कोशिश कर रहा है। नाज़रीन, जो खबर सामने आ चुकी है वो खबर कुछ यूं है कि इस वक्त ईरान के अंदर जो है ये रूसी खबर एजेंसी की जानिब से ये खबर दी गई है कि ईरान ने अपना हारमूज से गुजरने की कोशिश करने वाली जो अमेरिकी जो जहाज थे जो तिजारती जहाज थे अमेरिका के, वो अपना हारमूज से गुजरने की जबरदस्ती कोशिश कर रहे थे, जिस पर ईरान की जानिब से अपना हारमूज से गुजरने की कोशिश के दौरान जो हैं जो ऑयल टैंकर्स थे अमेरिकी, वो जब गुजरने की कोशिश कर रहे थे तो पासदारान इनकलाब की जानिब से वार्निंग शॉट से फायर करके अमेरिकी जहाज को वापस वहां से जाने पे मजबूर कर दिया है। अमेरिका ने उसके दौरान ही बंदर अब्बास के करीब जो है एक हमला किया है, लेकिन अभी तक उसमें कोई भी जानी माली नुकसान के हवाले से कोई भी इतलात अभी तक मौसूल नहीं हुए हैं। और नाज़रीन, अपना हारमूज के करीब जो हैं ईरान ने जब पे
پاسداران انقلاب کی جانب سے وہاں وارننگ شاٹس جو ہیں وہ فائر کر کے وہاں سے جو امریکی تجارتی جو جہاز تھے، جو آئل ٹینکرز تھے، ان کو واپس جانے پہ مجبور کیا۔ تو اس کے بعد آبنائے ہارموز کے ایریا پر ایرانی ڈرونز کو مار گرانے کے حوالے سے امریکی یہ دعویٰ اس وقت سامنے آ چکا ہے۔ اور ناظرین، اس وقت امریکہ کا کیا کہنا ہے ان حملوں کو لے کر جو تازہ آج جو حملے کیے ہیں؟ ناظرین، امریکی حکام نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ امریکی فوج نے ایران کے شہر بندر عباس میں فوجی تنصیب پر نئے حملے کیے ہیں۔ یہ خود اس وقت ان کی جانب سے اعتراف کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ امریکی حکام نے اس مقام کو اپنی فوج اور تجارتی بحری جہازوں کے لیے خطرہ قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ان حملوں کا مقصد امریکی افواج اور ابنائے ہارموز میں تجارتی جہازوں کو لاحق خطرہ ختم کرنا تھا۔ امریکی فوج نے متعدد ایرانی ڈرونز کو مار گرائے ہیں۔ اب بات سمجھ میں آ گئی کہ یہ جو حملے کیے جا چکے ہیں، خود اس وقت امریکی جو حکام ہیں ان کی جانب سے باقاعدہ یہ سٹیٹمنٹ سامنے آ چکی ہے کہ آبنائے ہارموز میں جو تجارتی جو جہاز ہیں ان کے لیے جو خطرہ بن رہے ہیں جو ایرانی ڈرونز، اس وجہ سے ہم نے وہاں یہ حملہ کیا ہے۔ اور پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم نے بندر عباس پر حملہ اس لیے کیا ہے کہ وہ اس وقت جو فوجی تنصیب کو ہم نے نشانہ بندر عباس میں اس لیے بنایا ہے کہ وہ ہمارے لیے، ہمارے فوج کے لیے، ہمارے بحری جہازوں کے لیے خطرہ تھے، اس لیے ہم نے یہ اٹیک کیا ہے۔ یعنی ابنائے ہارموز سے وہ اپنی مرضی کے طریقے سے جہازوں کو گزارنا چاہتے ہیں، جو پاسداران انقلاب کی جانب سے کسی صورت ان کو پرمیشن اس کی نہیں دی جا رہی ہے۔ تو ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے، امریکی حکام خود یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم ان تمام خطرات کے پیش نظر ان خطرات کو ختم کرنے کے لیے ہم نے یہ حملے کیے ہیں۔ امریکی فوج نے متعدد ایرانی ڈرونز کو گرانے کے حوالے سے بھی امریکہ کا یہ دعویٰ ہے۔ امریکی حکام نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے امریکی تجارتی جہازوں پر 4 ڈرونز فائر کیے، تاہم امریکی فوج نے تمام ایرانی ڈرونز کو مار گرائے ہیں۔ حملے کے وقت جہاز آبنائے ہارموز کے قریب موجود تھے۔ بھائی قریب موجود کیوں تھے؟ جب ایران کی جانب سے اپنا ہارموز پر کنٹرول موجود ہے تو پھر زبردستی وہاں سے اپنے تجارتی جہازوں کو گزارنے کی کوشش کیوں کی جا رہی ہے؟ جب تک معاہدہ فائنل نہیں ہوا ہے، ایران نے واضح کر دیا ہے کہ آپ ہمارے منجمد جو اثاثے ہیں اس کی بحالی کے لیے فوری طور پر اقدامات کریں، جنگ بندی کے لیے مکمل طور پر اقدامات کریں، ہم اپنا ہارموز کو پرانی پوزیشن پر دوبارہ بحال کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ایران نے واضح کر دیا ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی معاہدہ ہوا نہیں ہے، آپ اپنے ہارموز سے اپنے تجارتی جہازوں کو زبردستی گزارنے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں، خود امریکہ کے اندر بھی ایران کے ساتھ ہونے والی جنگ میں امریکہ کی شکست اور نقصانات کو لے کر اس وقت آوازیں بلند ہونا شروع ہو چکی ہیں، اور مسلسل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت میں بھی بہت زیادہ کمی آ چکی ہے۔ تو اپنی کھوئی ہوئی جو امیج ہے اس کو بحال کرنے کے لیے یہ سب کچھ اقدامات اس وقت کیے جا رہے ہیں امریکہ کی جانب سے۔ اور ساتھ ساتھ ناظرین، اس وقت ایران کی جانب سے واضح الفاظ میں دو ٹوک موقف ایران کا آج ایک بار پھر دوبارہ سامنے آ چکا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ ہم ٹرمپ کے دباؤ میں آ کر اپنی ریڈ لائن سے کسی صورت ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور پھر ساتھ ساتھ یہ کہا ہے کہ اس وقت ایرانی پارلیمنٹ کے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے کہا ہے کہ ٹرمپ کے دباؤ میں آ کر ایران اپنی ریڈ لائن سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ٹرمپ اسٹریٹجک ڈیڈ لاک سے نکلنے کے لیے کبھی دھمکیاں دیتے ہیں تو کبھی وہ معاہدے کی اپیل کرتے ہیں۔ ابراہیم عزیزی نے کہا کہ پابندیاں ختم کرنا ایران کا بنیادی مطالبہ ہے۔ ایران کو یورینیم کی افزودگی اور اس کی ملکیت کا حق حاصل ہے۔ اپنا ہارموز پر ایران کی اتھارٹی برقرار رہے گی، یہ ایران آج بھی واضح الفاظ میں کہہ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود امریکہ جو ہیں وہ ایران کو انڈر پریشر جو ہیں دباؤ میں لا کر پریشر بڑھا کر جو ہیں اپنی مرضی کا معاہدہ کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ حالانکہ ابھی تو امریکہ کو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ ایران کسی صورت ان کے ہاتھوں پر وہ کھیلنے والا نہیں ہے، ان کے دباؤ میں آنے والا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو ابھی تک یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ناظرین یہ سامنے آ چکی ہے کہ اس وقت آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ عمان ایک ایسا ملک ہے، ایک ایسی سلطنت ہے جو کسی کے ساتھ کوئی پنگا، کوئی تنازع، کوئی کشیدگی ان کی جانب سے نہیں ہے۔ وہ بالکل سائٹ میں آرام سے نیوٹرل طریقے سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں، پرامن طریقے سے ایک بہترین معیشت کے ساتھ جو ہیں عمان بالکل ہی تنازعات سے پاک اپنا سسٹم چلا رہا ہے۔ لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کو اب عمان بھی کھٹکنا شروع ہو چکا ہے۔ آج یہ
ओमान के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक अजीब व गरीब किस्म की हवास बख्ता किस्म की स्टेटमेंट ये सामने आ चुकी है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ओमान को भी दीगर ममालिक की तरह अपना रवैया इख्तियार करना होगा, वरना उसे तबाह व बर्बाद हम कर देंगे। आप अंदाजा करें, यानी दीगर ममालिक यानी जिसमें मिस्र है, उर्दून है, उसमें मुत्तहिदा अरब अमारात है, उनकी तरह घुटनों के बल बैठकर अमेरिका के सामने सरेंडर करें। ये इसका कहने का मतलब ये है। नाज़रीन, अमेरिकी सदर ने यह भी कहा है कि अपने इत्तेहादी सल्तनत ओमान को धमकी देते हुए कहा है कि इसे भी दीगर ममालिक की तरह अपना रवैया इख्तियार करना होगा, वरना उसे हम तबाह बर्बाद कर देंगे। सदर ट्रंप ने यह बात काबीना मीटिंग के दौरान एक सवाल पर कही। सदर ट्रंप से पूछा गया कि क्या इन्हें यह कबूल है कि अमेरिका ईरान जंग खत्म कराने में ओमान मदद कर रहा है, अपना हारमूज को ईरान के साथ मिलकर कंट्रोल मिलेगा। उस पर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये हवास बख्ता होकर उनकी जानिब से इंतहाई ये एक अजीब व गरीब किस्म की स्टेटमेंट उनकी जानिब से दी गई है, ओमान को धमकी देते हुए। हालांकि ओमान इन तमाम तनाज़ात से पाक है और अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के लिए भी कोशिशें उनकी जानिब से की जा रही हैं। लेकिन ये सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि ओमान की को तो ट्रंप ये चाह रहा था कि ओमान हमारे लिए फेस सेविंग दे दे, और दूसरी जानिब पाकिस्तान की तारीफें कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप। कह रहे हैं कि हमने पाकिस्तान के बहुत ही ग्रेट, काबिल एहतराम फील्ड मार्शल और वजीर आजम के कहने पर हमने ईरान के ऊपर हमले बंद किए हैं और हमने मुज़ाकरात के लिए हामी भरी है, हम मायदे की जानिब जा रहे हैं पाकिस्तान के कहने पर। आप अंदाजा करें कि अब डोनाल्ड ट्रंप इनकी तारीफ कर रहा है। इसकी सबसे बड़ी रीजन यही है कि इस वक्त अमेरिका को फेस सेविंग ही पाकिस्तान दे रहा है। अगर पाकिस्तान बीच में ना आता तो मेरे ख्याल में ईरान की जानिब से रद्दमल के नतीजे में ईरान को भी नुकसान जरूर पहुंचता, लेकिन साथ साथ अमेरिका की भी जो बच्ची कुची जो इमेज है वो भी तबाह बर्बाद हो जाती है, और अमेरिका का ये जो मौकफ है, जो स्टांस लेने का, उसमें भी कोई बड़ी कामयाबी वो नहीं मिलती। ये थी कुछ अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाह रहे थे। इसी के साथ अपने मेजबान आकिल हुसैन बाकरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।